अस्सलाम वालेकुम। आज हम ख़ादा हुसैन का अफ़साना नामा पर उनकी अफ़सानवी किताब दरवाज़ा में से पढ़ेंगे। नामा पर वो मुझसे अलहदा हो गई थी। एक तारीक रात में उसने मुझे एक नागुफ्तनी हालत में पाया और मुझसे अलहदा हो गई। मेरे बिलमुकाबिल खड़ा होकर मुझे देखने के लिए, और उसका ये अलहदा होना अजब था कि उससे पहली बार मुझे उसकी मौजूदगी का एहसास हुआ था। उसने मुझे इस तरह देखा और मुझसे अलग, मुझसे बाहर खड़ी रही। तब से वो इसी तरह है, कभी मौजूद कभी गैर मौजूद, मगर हर जगह कहीं एक खामोश बसीरत। कभी बचपन में हम सफ़ेद कागज़ पर रंग बरंग रोशनियाँ लगाते थे और फिर कागज़ को ऐन दरमियान से दोहरा कर देते थे, अच्छी तरह उंगलियों से चिपकाते थे। उसके दोहरेपन को खूब एक दूसरे में जज्ब करते थे और जब कुछ देर बाद खोलते तो वहाँ सामने एक नामालूम से काटे ख़त के दोनों तरफ हूबहू एक सी शक्लें, एक सी तस्वीरें होती थीं, जैसे एक ही वजूद में से दूसरा निकल के अलहदा हो जाए। उसके साथ चार चिपके, मगर इससे अलहदा रहे, और इससे पहले सयाल रोशनाई में वो दोनों एक थे। मगर जब कागज़ भी गर उसको दोहरा किया गया तो इस कागज़ के दोहरेपन में वो एक दूसरे से अलग होकर बिलमुकाबिल या साथ साथ हो गई, हमेशा हमेशा के लिए। चुनांचे वो मुझसे अलहदा हो गई थी। मैं ख़ुद उसके किसी फ़ेल की ज़िम्मेदार ना थी, मगर वो हर दम, हर आन, हर लम्हे मुझ पर एक खामोश बसारत की तरह तुनी थी, और खामोश बसारत उस गुंबद में बहुत घुटन थी, इसलिए मेरी सांस इतनी मुश्किल से आती जाती है। उसके अलावा उसकी कोई वजह नहीं, मगर वो क्या हालत, क्या फ़ेल था कि वो मुझसे अलग हो गई। मैं हैरान हूँ। बहुत सोचने पे यूँ महसूस होता है कि वो हालत ही गोया कुफले अबजद थी कि मेरे इस हालत में आते ही वो मुझसे अलहदा हो गई, और ये सब कुछ उसी का किया धरा था। गर्मियों की उस खामोश दोपहर में जब घंटी बजी तो मुझे मालूम हुआ कि कोई मुझे बाहर बुलाता है। मैंने कहा, मैं बहुत मसरूफ़ हूँ। यूँ भी एक मुद्दत से कोई भी मुझे मिलने ना आया था, ख़ुसूसन दोपहर के साई करते वक्त में कौन हो सकता था। यकीनन कोई गलती से मेरे दरवाज़े पे और आन पहुंचता था। मगर घंटी फिर बजी और फिर मुझे से कहा गया कि वो ख़ास मुझसे मिलना चाहता है। मैंने जहन पर जोर दिया, आखिर कौन हो सकता है। नाम पिछवाया, उसने नाम बताने से इनकार कर दिया। वो मुझे बाहर बुलाता था, मैंने जाने से इनकार कर दिया, मगर जो कोई मुझे बाहर बुलाता था वो बरामदे की सीढ़ी पर बैठकर मुझे उससे मिलना है। जाओ कह दो, एक ज़रूरी पैगाम लाया हूँ। पैगाम? कौन ला सकता है? किस का पैगाम? मेरे सीने में घुटन शदीद हो गई। अब घंटी पे घंटी बज रही थी। आखिर में बाहर जाने को कदम बढ़ाया। मुझे मालूम था कि वो मेरे पीछे पीछे खामोश कदमों से चली आती है। मैंने एकदम पीछे मुड़कर देखा, मगर मेरे पहलू के साथ चाप चिपकी। फिर मैंने उसको देखने की कोशिश तर्क कर दी। दरवाज़ा खोल कर मैंने बाहर झाँका। वो सीढ़ियों पर धरना जमाए बैठा था, सफ़ेद लंबे कुर्ते में, बगल में एक झूला, बुढ़ापे की हदों में कदम रखता अजब ताज़ा शख्स। उसने मेरी तरफ देखे बगैर पुकारा, चली आओ, बाहर तुम्हारे नाम एक पैगाम है। मेरे नाम? मुझे हंसी आ गई। पैगाम और मेरे नाम? मैं बरामदे के सतून का सहारा लेकर खड़ी होगी। सोचा, इससे कहूँ तुम्हें कोई गलती हुई है, शायद तुम्हें कहीं और जाना था। मगर मैंने देखा कि वो भी मेरे बराबर सतून का सहारा लिए खड़ी है और मेरी जानिब देखती है, तो वो उसके नाम पैगाम था। बीबी वहाँ खड़ी क्या खड़ी है? आगे आ, बाहर निकल। इस दहलीज से बाहर निकल, तेरे नाम पैगाम आया है सब गुंबद के हुजूर से। सुना तूने? माथे पे तेवरियाँ डालकर बोला, सब गुंबद के हुजूर से। मेरे तमाम जिस्म पर कपी दौड़ गई और मैंने यूँ जाना गोया मैं अब एक चुटकी भर खाक बनकर हवा में तहलील हो जाऊंगी, मिट जाऊंगी। ये कैसा हो सकता है? मैंने अपने ज़र्रे ज़र्रे गड़ते ढहते वजूद को देखकर मुश्किल कहा। तब मुझे यूँ लगा जैसे मैं बरसों सदियों पहले ही बड़े अब्बा की लोई के बुक्कल में बैठी हूँ। वो मुझे अपने कमज़ोर गर्म सीने से लगाते हैं और धीरे धीरे गाते हैं, पैगाम में सबा लाई है, दरबारे नबी से आया है, बुलावा मुझे सरकारे नबी से। और गाते गाते एकदम उनके पास रंध जाती है और आंसू टप टप मेरे मुंह में गिरने लगते हैं, जिसे वो अपने खुदरे हाथों से साफ़ करते जाते हैं। फिर कभी कभी यूँ भी हुआ कि रोते रोते उनकी हिचकी बन गई और मुझे हैरत होती है कि सबा कौन है और कैसा पैगाम लेकर आई है। इसी सोच में
گم سو جاتی ہوں، مگر اب یہ پیغام وہ پیغام نہیں ہو سکتا، ہرگز نہیں۔ مجھے معلوم تھا کہ ابھی چند ہی روز پہلے جب میں ایک محفل میں شریک تھی اور سب نے پڑھا نکل جائے محفل سے جو بے ادب ہو، تو وہ جواب مجھ سے علیحدہ جو مجھ سے علیحدہ ہو چکی تھی، چپکے سے میرے پہلو سے جدا ہو کر باہر کے دروازے پہ جا کھڑی ہوئی، اور میں بالکل بے جان گاٹھ کی مورت اس محفل میں کھڑی رہ گئی اور تمام وقت اس کی جانب دیکھتی رہی کہ وہ میری طرف دیکھتی ہے۔ چنانچہ میں نے کہا، تمہیں غلطی ہوئی ہے، شاید تمہیں کہیں اور جانا تھا۔ غلطی؟ کیا کہتے ہو بی بی؟ ہم غلطی نہیں کرتے، وہاں تیرا نام لکھا چل چکا ہے، تیرے ماتھے پر اس کی تحریر اتر آئی ہے، جا اگر ایسا ہی ہے تو اپنا ماتھا دھو ڈال پتھر سے رگڑ کر، مگر وہ تو لکھا جا چکا ہے۔ وہ بہت غصے میں بولا۔ اب بھی میں وہی سیڑھی پہ بیٹھ گئی، کیونکہ میرے کانوں میں دل کی دھڑکن نکارہ بن کر گونجتی تھی۔ تو کیا واقعی اس کائنات کو میرے وجود کا احساس ہے؟ اور اس سے آگے سوچنا میرے لیے محال تھا۔ سن بی بی، دائیں ہاتھ پر جو تیرا کمرہ ہے وہاں شاہ عنایت کا ڈیرا ہے، تیری پشت پر غوث پاک کا پنجہ ہے۔ تو ایسا ہی مقدر لے کر آئی تھی، اب اسے کون پٹائے گا اس لیگ کو؟ بتا، بول۔ میں یہ ایسا مقدر لے کر آئی تھی؟ میری سانس گھٹنے لگی۔ مجھے وہ لمحہ یاد ہے جب وہ مجھ سے علیحدہ ہوتی تھی، میں ایک ناگفتگی حالت میں پا کر شاہ عنایت کا ڈیرا اور میرے اس کمرے میں عنایت۔ سن، شاہ عنایت ہر رات ادھر پھیرا ڈالتے ہیں مگر پلٹ جاتے ہیں۔ بی بی، تیرے میں ایک بڑی خرابی ہے، تیرا دل ہلاکت میں پڑا ہے، ادھر بیٹھ جا۔ اور جو میرے ساتھ کھڑی تھی آگے بڑھ کر اس کے قریب بیٹھ گئی، میرے قدم کاٹ کی مورت کی طرح زمین میں گڑ گئے۔ سن بی بی، تیرا دل ہلاکت میں پڑا ہے، شاہ عنایت ہر شام اس کمرے میں آتے ہیں، پھر مایوس لوٹ جاتے ہیں۔ تیرا دل خرابی میں پڑا ہے، مگر تیرے ماتھے پر سچے حرف ہیں۔ بڑے ابا کی لوئی کی بکل برساتی سردی میں اتنی گرم ہوتی تھی، ان کے پسلیوں کے پنجرے میں پرندے کی طرح پھٹ پھٹاتا دل میرے کانوں سے ٹکراتا اور وہ ہچکیوں کے درمیان گائے چلے جاتے۔ کیا لطف ملا کرتا ہے جو دیتے ہیں سرور۔ پوچھے یہ کوئی جا کے، تو بیمار نبی سے آیا ہے بلاوا۔ ایک دشمن ہے بی بی تیری جیسی چال ڈھال، ناک نقشہ، دم کی خبر رکھنے والی، تیرے ساتھ سائے کی طرح لگی ہے۔ اس سے خبردار ہے بچہ، وہ تیرے سچے مٹانے کی فکر میں ہے۔ شاہ عنایت اس کی بو پا کر لوٹ جاتے ہیں، مگر اب یہ تیرا مقدر ہے، تیرا نام وہاں اس بڑی سرکار میں لکھا جا چکا ہے۔ جا، اگر ہو سکتا ہے اپنا ماتھا دھو لے سمندروں کے پانی سے، مگر میرے ماتھے پر تو مرجھائی جلد کی لکیروں کے علاوہ کچھ تحریر نہ تھی۔ میں نے 100 بار آئینہ دیکھا، وہ یقیناً کہیں اور چلا جاتا اور کسی گھر میں۔ یہ نہ سوچ میں غلط گھر آ گیا، نہیں، سچی سرکار سے پیغام لے کر آئی ہوں۔ غلطی نہیں کھاتا، غلطی کھانا میرا کام نہیں۔ سن، بندے کے اندر 4 جانور ہیں، ناک، گیدڑ، بھاگ، کتا، ان چاروں سے نمٹ لے بی بی۔ بس میں تجھے اطلاع دینے آیا تھا، پھر تجھ سے بات کروں گا۔ اس نے اپنا جھولا گلے میں لٹکایا اور اٹھ کھڑا ہوا، ایک قدم آگے بڑھا، اب پلٹ کے غصے سے بولا، کچھ حکم بھی ہے تیرا، کچھ کہنا بھی چلتا ہے تیرا، اپنی بادشاہت پر جا کے سو رہے، جا، میں نے کہہ دیا۔ اپنے بندے کے سچے حرفوں پر کالک لگوا لے، مگر وہ پھر بھی چمکیں گے۔ پھر میرے پاس اس وقت تھوڑی سی ٹوٹی رقم تھی، میں نے آگے بڑھائی۔ اس نے غصے سے میری طرف دیکھا اور پھر رقم اپنے جھولے میں اڈیل لی۔ اس وقت میرے تمام جسم میں تراش پیر تھا، مجھے معلوم تھا سب مجھ پر ہنسیں گے، ابھی شاید وہ نہ جانے کن گھروں کے دروازے کھٹکھٹائے گا، مگر کیا یہ محض اتفاق تھا کہ وہ میرے دروازے پر بھی آیا؟ اب میں ایک اندیکھی آنکھ، ایک نامحدود بصارت کے حصار میں تھی، اور اس وسیع نامحدود معائنات ایک مٹے نقطے سے بھی کم ہونے پر میں وجود کے حساب کتاب میں تھی۔ میں دبے پاؤں آئینے کے سامنے جا کھڑی ہوئی، میرے ماتھے پر سوکھتی مرجھائی جلد کی جھریاں تھیں، ان پہ کہیں سنہری حروف نہ تھے۔ مجھے حماقت پہ ہنسی آ گئی، اور جب میں ہنسی تو مجھے اپنے دانت ضرور سے زیادہ بڑے اور عجیب و غریب محسوس ہوئے۔ میں نے خوفزدہ ہو کر دیکھا، وہ میرے برابر کھڑی مجھے دیکھ رہی تھی، میرا ہی قد، وہی ناک نقشہ، میرے سائے کے ساتھ ساتھ۔ ایک دم میرا سانس پھول گیا، میرے سینے میں عجب گھٹن اٹھی، ایک اندھی
गला घोटने डालने वाली घुटन। काश मेरे पास कोई ऐसा जहरीला डंक होता कि मैं उसको हमेशा हमेशा के लिए ख़त्म कर सकती। और जो मेरे माथे की खूबसूरत तहरीक की दुश्मन थी, वो जो हर मुबारक मकाम से मुझको उठ जाने का इशारा करती थी, वो मुझे अपने अंधे दलदलों में खींचती थी। वो जिसकी किसी साजिश से मैं एक नागुफ्तनी हालत में पाई गई, और फिर वो मुझसे अलहदा हो के मेरे सामने आन खड़ी हुई। मैंने चाहा कि मेरे हाथ जहरीले पंजे हों या मेरे पास बस विष भरे नोकीले दांत हों कि उसको हलाक कर सकूं, मगर मेरे पास कुछ होने के बावजूद कुछ ना था। अब वो खामोश खड़ी मुझसे तकती रही, हर दम, हर लम्बे। उस वक्त भी जब किसी को भी मुझे ना देखना चाहिए था। चुनांचे मैंने अपने सोने का कमरा अलहदा कर लिया, और जिसको मुझ पर सवाल करने का हक़ था उसने मुझसे पूछा, तुमने सोने में अलहदगी क्यों अख्तियार की? मैंने बहुत कुछ चाहने के बावजूद उससे कुछ भी ना कह सकी। मैं उसे ना समझा सकी कि एक निगरान मेरे और तुम्हारे ऊपर मुकर्रर है। हैरत है कि तुम उसे नहीं देख पाते। वो इन हरूफ को मिटाने की फ़िक्र में है, और वो मुझे बताती है कि मेरी हर हालत, मेरा हर फ़ेल, मेरी हर हालत मुज़ाहिका खेज़ है। वो हस्बे मामूल मेरी बात ना समझा और रातों को बाहर रहने लगा। मैंने अपनी एक मिलने वाली से पूछा, बावजूद इसके कि मेरे अंदर नाक, गीदड़, भाग और कुत्ता हूँ, हमें कहीं से बुलावा आ सकता है? क्या ये मुमकिन है? उसने सुना और ज़ोर से हंसी। तुम किस इंसान की बात करती हो कि चिड़िया घर की? मैंने उसे बताना चाहा कि चिड़िया घर तो बड़ी मुहज़्ज़ब, मुनज़्ज़म और सच्ची सच्चाई जगह है। मैं तो सेहत दलदलों में उस उगे सदियों पुराने घने जंगलों में की बात करती हूँ जिसमें नाकों के ढेर हैं। मगर उसने मेरी बात सुनी अनसुनी करती कहने लगी, तुम्हारा दिमाग बहुत बढ़ गया है। एक हकीम साहब है मेरे साथ, उनके पास आना। मगर मेरे पहलू में तो वो खड़ी थी। मैंने उसकी जानिब देखा तो हंस रही थी, और हंसने में उसके दांत गैर मामूली तौर पर बड़े थे, तेज़ नोकदार। मैंने फ़ौरन अपनी पेशानी दुपट्टे से ढक ली। वहाँ मेरे सुनहरी हरूफ की अमानत थी। एक रोज़ मेरे मर्द ने कहा, तुम लाइलाज हो, मैं तुम्हारी हिमाकतों और नाइट में से तंग आ चुका हूँ। मुझे एक औरत की ज़रूरत है, किसी भटकती रूह की नहीं। भटकती रूह, ठग से हरूफ मुझसे आन लगे। तुम ठीक कहते हो, भटकती रूह ही है वो। मुझे इन दलदल भरे जंगलों में चलने का इशारा करती है, मेरे जैसे नाकद नक्शे की। मुझे उसको ज़ेर करना है, और मेरे पास उसको ज़ेर करने, शिकार करने का कोई हथियार नहीं है, और उसका ज़ेर होना है ज़रूरी है। नहीं तो मेरे माथे की तहरीर मिट जाएगी, मेरा नाम फहरिस्त से कट जाएगा। क्या तुम जानते नहीं, समझते नहीं? शाह इनायत मेरी देर से पलट जाते हैं। उसका ये आलम था कि वो जब भी मेरे पहलू भरा के खड़ी होती, मेरी पसलियाँ कटने लगती। कभी सोते में वो चुपके से मेरे साथ आ लेटती। फिर मुझे महसूस होता कि मैं चक्की के दो पाटों में बीच आ गई हूँ। वो मुझसे अजीब जज्ब की हालत थी, वो जज्ब जिसका मफ़हूम लफ्ज़ों की कैद से भरा था। वो एक ऐसी रात जब मैं उसके बोझ तले दम लेने की नाकाम कोशिश कर रही थी। एक ख्याल कूंदे की तरह मेरे बढ़ते जहन में लपका, क्यों ना मैं उसको अपने अंदर जज्ब कर लूँ, क्यों ना मैं उसको फिर से अपने अंदर बुला कर उसका वजूद ख़त्म कर दूँ। मगर उसको बुलाने के लिए मेरे पास लफ्ज़ ना थे। उसको ख़ुद में जज्ब करने का फ़ेल मेरे इल्म में ना था। मैं तो ये भी ना चाहती थी कि वो मुझसे अलहदा क्यों कर रही। उस आखिरी दिन पहर दिन रहे, एक जब मकरूब बीन धुन मेरे दरवाजे बची। ऐसे महज़ब इलाकों में बंजारे सपेरे भला कहाँ आते हैं? मैं हैरान रह गई। मैंने नौकर को फ़ौरन डराया कि इस बीन बचाने वाले को फ़ौरन भगा के गेट बंद कर दे, मगर नौकर नाकाम लौट आया। जी, वो कहता है कि वो एक अजीब चीज़ दिखाने को लाया है, ना देखेंगे पछताएंगे। आपको बुलाता है जी। मुझे बीन की आवाज़ की दहशत में तरफ से मेरे कानों में उंगलियां ठोंसी। नहीं, मुझे कुछ नहीं देखना। देखते नहीं, मैं मसरूफ़ हूँ। जाओ उसको कुछ दे दिला आओ। मैंने मुट्ठी भर रकम उसके हाथ में थमा दी, मगर उससे कुछ देर बाद वो फिर लौट आया। अब बीन की आवाज़ बिल्कुल करीब आ गई थी, जैसे वो कहीं बरामदे ही में बच रही हो। नहीं, मैंने ज़ोर से दरवाज़ा बंद कर लिया, मगर मेरी हैरत की इंतहा ना रही जब मैंने देखा कि वो मेरे साथ की चुपकी से दरवाज़ा खोल कर निकल गई। अब दरवाज़ा खुला है, वो बरामदे के सतून के साथ लकी खड़ी है। बाहर गेट के करीब वो
گیروے کپڑے پہنے، گلے میں رنگ برنگے مالے لٹکائے پٹارا کھول رہا تھا۔ میرا دل سینے میں اچھل اچھل کے باہر آنے لگا۔ ایک عجیب چیز ہے بیگم صاحبہ، کبھی دیکھی نہ سنی، قدرت کے کھیل ہیں جناب۔ اس نیلی چھتری والے کی نرالی عطا ہے۔ دیکھو، کبھی انسانی نئے نقش والا کیڑا دیکھا ہے؟ دیکھو ذرا، غور سے دیکھنا۔ میں نے بین کو منہ سے لگایا، تب اس نے بین کو منہ سے لگایا تب اس کے گلے کی رگیں پھول گئیں، آنکھیں گویا پھٹ کر باہر آنے کو تڑپنے لگی، ماتھے سے پسینے کے قطرے ٹپکنے لگے۔ تب پٹارے میں آہستہ سے سرسراہٹ ہوئی، پھر ایک سنسناتی شوق کے ساتھ کالا سیاہ پھر دھیرے دھیرے اٹھ کر سیدھا بین کی تال پہ جھومنے لگا۔ میرا سانس بین کے ساتھ ساتھ دھن کی طرح چلنے لگا۔ میں نے غور سے دیکھا، اس کے سیاہ چمکتے سلیٹی دھاریوں کے پھند پر چمکتی آنکھوں کے آس پاس جانا پہچانا مانوس ناک نقشہ ابھرا تھا، اور وہ آنکھیں مجھ پہ جمی تھیں، چمکتی چمکتی بصارت بھری آنکھیں۔ بس کرو، میں نے چلا کر مٹھی بھر رقم سامنے پھینک دی۔ بی بی، اس کا نر اس سے علیحدہ ہو گیا تھا، بالکل یہ ایسا ایک ناک نقشہ ایک دوسرے سے علیحدہ نہ کر سکو گی جیسے ایک ہی کا دوسرا سایہ۔ یہ بے چین ہے، دن پر شو کریں مارتی تھی، اس پٹارے میں ڈنگ مار مار کے چھلنی کرتی ہے، ادھر وہ بے چین باولا ڈگر ڈگر نگر نگر سرسراتا پھرتا ہے۔ میں نے سنا تو اس کی تلاش میں نکلا، جنگلوں جنگلوں گھوما، تب کہیں اس کا پتہ پایا۔ یہ ایسی شکریں مارتا کہ مانو گلے پر چھری کھایا جانور۔ مگر جب میں نے پٹارے میں ڈالا تو دیکھو، اب ذرا دیکھو، یہ دو ہیں یا ایک؟ قدرت کی منشا ہے بی بی، ذرا غور کرو۔ اس نے اب پرسکون خاموش پٹارا میرے سامنے کر دیا، اس میں باہم چپکے ایک دوسرے سے جذب پہچان سے مارورا، وہ دونوں ایک دوسرے میں جذب تھے۔ ایک کبھی میرے جسم میں دوڑ گئی، میں نے دھاڑ سے دروازہ بند کر لیا، مگر اس سے پہلے وہ میری پرسیاں کٹ کر ایک ثانیے میں پھر باہم جڑ چکی تھیں۔ کوئی میرے اندر اتر گیا۔ میں نے چاروں طرف تیرتے دھیرے بے مشکل اپنے گرد دیکھا، وہ کہیں نہ تھی۔ میں نے اپنی شکستہ پسلیوں کو تھام لیا، میرے شفاف پیشانی پسینے سے تتر بتر تھی۔ اسے صاف نہیں کرو، اسے خشک نہیں کرو، یہ میری پیشانی کی سنہری تحریر ہے۔ میں نے اپنے جانب بڑھتے ہوئے ہاتھوں کو روک دینا چاہا۔